आदाब नाज़रीन खबरनामा गजुक शुमार तुज खदमत मज रियाज अहमद हाजिर खबरनामा तह ताम वातनावनस मज ताउन करान लज्जत मसाल पेश खबर तफसील सान नाज़रीन फरीज़ हज अदा करने बापत सपुद श्रीनगर बैलाकोमी हवाई अड्डे पे अज़मीन हुंद गोडन्युक काफिल जिद्दा शरीफ कुन रवाना 168 अज़मीन पे मुश्तमिल हिंदन अज़मीन हुंद गोडन्युक काफिल सपुद श्रीनगर की बेमिन हज हाउस पे सिक्योरिटी हिंदिस बंदोबस्तस तहत हवाई अड्डस कुन रवाना। यह कथ बावन लायक हिंदन मुख्तलिफ दूर दराज इलाकों पे आए काले अज़मीन श्रीनगर बेमिन हज हाउस वातनावने ये तिहंद खेन चन तो रोजन बापत इंतजामिया तरफ तमाम इंतजामात आयतन थावना आमत। हज हाउस पे सपुद अज़मीन सिक्योरिटी हिंदिस बंदोबस्तस तहत लबैक अल्लाहुम्मा लबैक तकबीरात परान परान श्रीनगर हवाई अड्डे बापत रवाना। हवाई अड्डे बापत रवाना सपदन ब्रो मीडिया सत कथ करान दुत अज़मीनो अल्लाह तालास कुन सर्ब सजूद सपदित सानि माज कशीर मज अमन कायम सपदन बापत खसूसी दुआ मंगन बापत यकीन ये जन आलमी इस्लाम ची कामयाबी तो तमाम मुसलमानन सफर महमूद गसन बापत अज़मीनो तरफ दुआ करना आए। माज कशीर पे इज्जत अता यथ करतन रहमती साम यथ माज कशीर पे करतन रहमती साम मोन नबी दीनो तह इज्जत तह वातनो खुदा तो खुदा रसूल तो रब्बुल आलमीन करनो इज्जत अता यथ माज कशीर पे गमित जलील अस कर पन रहम अस पन्निस रहमस पे मोन खुदा तो रसूल असल अल्लाह ताला सिंद तरफ और अल्लाह ताला सुन तोहफह अल्लाह ताला दुओ सह दिवान और तम खुद अल्लाह ताला खूब मंगुन क्या हुजाज कराम नान मोन दुआ अल्लाह ताला गोस बन आसान करुन और मे गोस अदा करुन बस दुआ कि अल्लाह ताला कर सारे अमन अता और दीनस पे दिन पकन तौफीक सारी खुद बोड़ चीज इंसान यु दीनस पे पक सारी मसला गसन हल अल्लाह ताला कुन शुक्र करान बे बुलावन तौर बे क्या रोज कशीर खतर खसूसी दुआ तक अल्लाह ताला गस अमन दुन बे गस पानवन श्रीनगर बेमिन हज हाउस पे अज़मीन रवाना करने पत मीडिया ब्रोह कन तफसीलात फराहम करित वोन जिले तरक्याती कमिश्नर श्रीनगरन इंतजामिया तरफ प्रेथ वरीक पे ये लट अज़मीन हिंद बापत बेहतर इंतजामात आयतन थावना आमत ये जन पान इंतजामन हिंद साम हेत मुतमईन सपदित अज़मीन सिक्योरिटी हिंदिस बंदोबस्तस तहत बैलाकोमी हवाई अड्डे बापत रवाना सपद की जानिब से बहुत ही अच्छे तरीके से इसमें इनके सारे जो मुलाजिम उन्होंने शमूलियत की और बहुत अच्छे से जो सारे हमारे हाजीज़ हैं उनका पूरा ख्याल रखा और यहाँ पर पूरी फैसिलिटीज़ रखी। आपको पता ही है कि सारा बोर्डिंग यहीं से हो जाता है और सामान सारा पूरा बड़ी कंफर्टेबल तरीके से उनको यहाँ से हम रवाना करते हैं एयरपोर्ट की तरफ। और आज SSP साहब और मैं भी यहाँ आए थे और आज हमने इनको रवाना यहाँ से किया इस अजीम और जो इनको हज करना है और हमारी यही दुआएं हैं और उनको यही प्रेयर्स है कि हेल्दी रहे उनको कंफर्टेबल रहे और अपने सारे अहकामात वहाँ सर अच्छे से पूरे करे और हमारे देश के लिए और JNK के लिए दुआ करे खुशी और खुशहाली के लिए। बस यही हमारा मैसेज था। बहुत बहुत शुक्रिया। आज 178 हाजिज की फ़्लाइट है। श्रीनगर बैलाकोमी हवाई अड्डस पे वतित आए लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा तो वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला सिंद तरफ झंड हवित अज़मीन बाज़ाब्त जिद्दा शरीफ कुन रवाना करने। अत मौके पे अज़मीन सफर महमूदस रवाना करने ब्रोह दुत वज़ीर आला उमर अब्दुल्लाहन अज़मीन जम्मू कश्मीरस मज अमन अमान कायम सपदन बापत फरीज़ हज अदा सपदन दौरान खसूसी दुआ मंगन बापत जोर। रवानगी हिंज तकरीब दौरान जिले तरक्याती कमिश्नर बडगोम अक्षय लाबरू पुलिस इंतजामिया तो दोयम इंतजामिया मौजूद। यह कथ बावन लायक सफर महमूदस रवाना सपदमतन 168 आज़मीन मज 97 मर्द आज़मीन ये जन 200 खोतून आज़मीन गोडनिकिस काफिलस मज शामिल। जम्मू कश्मीर पे येमि वरी सफर महमूदस पे गसन वालेन आज़मीन हुंद कुल तादाद 3334 ये जन जम्मू कश्मीर बापत येमि वरी सरकारी कोटा कम करित कुल 3600 आज़मीन फराहम करने आमुत।
کۄلگامہِ کہِ وتو اہربل علاقہٕ کہِ نالے آڈبل منٛز آیہِ 23 وُہرِس نوجوان سٕنٛز لاش پوٗرٕ اسرار حالتس منٛز بازیاب کرنہٕ ییٚمہِ سٕنٛز پہچان ٹنگمرگہِ ہٕنٛدِس روزن وٲلِس امتیاز احمد ماگرے سٕنٛدۍ رٔنگۍ کرنایہِ امتیاز احمد ماگرے ناوُک نوجوان چھُ اَتہِ موٚزوٗرۍ کران اوسمُت تہٕ نالے منٛز لاش بازیاب سپدنہٕ پتہٕ آیہِ پوسٹ مارٹم کرنہٕ خٲطرٕ لاش پُلیٖس طرفہٕ ہسپتال واتناونہٕ ییٚتہِ تمام لوٲزمات مُکمل کرنہٕ پتہٕ پُلیٖسہٕ طرفہٕ مزیٖد کاروٲیی شروع کرنائی تہٕ اَمہِ پتہٕ آیہِ لاش ٲخری رسوماتو موٗجوٗب لوٲقِنن سپرد کرنہٕ ییٚتہِ تُہُنٛد نمازِ جنازٕ ادا سپدنہٕ پتہٕ تِم سپرد لحد کرنایہِ یپٲرۍ چھُ سمٲجی رٲبطہٕ سائٹہِ پٮ۪ٹھ PDP صدر تہٕ سٲبق وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی پوسٹ لیکھِتھ راہ کھولمُت زِ جاں باغ سپُدمُت نوجوان چھُ مقٲمی لوٗکن ہٕنٛدِ مُطٲبِق کینٛہہ دۄہ برونٛہہ بندوٗق بردارو طرفہٕ نِنہٕ آمُت ییٚلہِ زن نالہٕ منٛزٕ لاش بازیاب سپدنہٕ پتہٕ محبوبہ مفتی ہٕنٛدِ مُطٲبِق اتھ پٮ۪ٹھ کہیا سوالات تہِ تُلنہٕ آیہِ پاکستان چہِ روزن واجنہِ منال خان ناوچہِ خوتوٗنہِ سۭتۍ نکاح کرنہٕ پتہٕ انتظامیہس اتھ بارس منٛز اطلاع نہ آسنہٕ کِس پٲداشس منٛز مُلوث نظرِ تل تھٲوِتھ ییٚتہِ مرکزی انتظامیہ طرفہٕ CRPF اہلکار منیر خان نوکری نِش برطرف کرنایہِ تتہِ چھُ منیر خان ناوٕکۍ CRPF اہلکارن جمہِ منعقد پریس کانفرنسہِ دوران نوکری نِش برطرف کرنس متعلق انتظامیہس جواب طلب کوٚرمُت تِہُنٛد ونُن چھُ زِ منال خان ناوٕچ خوتوٗن چھےٚ تِمن گۄڈے قریبی رشتہٕ دار ٲسمٕژ تہٕ رشتہٕ دٲری ہٕنٛدِس بُنیادس پٮ۪ٹھ نکاح سپدِتھ آیہِ منال خان بھارتس منٛز باضٲبطہٕ ویٖزاہس پٮ۪ٹھ تہٕ امہِ حوالہٕ اوس تِمو گۄڈے اجازت نام تہِ حٲصِل کوٚرمُت تہٕ پہلگام مِلٹنٹ حملہٕ پتہٕ جٲری کٔشیٖدگی ہُنٛد سزا اصل مُجرمن دِنہٕ بجاے منال خان تہٕ منیر خان ہِوٮ۪ن نفرن دِنہٕ سۭتۍ چھےٚ تِہنٛدِ مُطٲبِق تِمن سۭتۍ سٮ۪ٹھاہ نا انصٲفی ورتاونہٕ یِوان تِمو چھُ عدالتس منٛز امہِ حوالہٕ رجوٗع کرنہٕ سان مرکزی حکوٗمتس انصافٕچ اپیٖل کٔرمٕژ کل ایک ڈپارٹمنٹ کی طرف سے ڈسمس فرام سروس کا ایک لیٹر ریسیو ہوا ہے تو ڈپارٹمنٹ نے میری شادی کے سمبندھ میں دیا ہے تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ میں نے پراپر انفارمیشن اور پراپر انٹیمیٹ کیے ہوئے کر کے پھر میں نے یہ شادی کی ہے اور ڈپارٹمنٹ کی انومتی بھی ہے DG ڈائریکٹریٹ کا اس میں صاف کلیئر لکھا ہوا ہے کہ ڈپارٹمنٹ کو سوچت ہو چکا ہے اور میں نے ایک اپلیکیشن دی تھی اس میں نے یہ بھی کہا تھا کہ مجھے NOC دی جائے تو اس میں لکھا کہ NOC کا کوئی الیکھ نہیں ہے NOC کا کوئی الیکھ نہیں ہے اس میں پراودھان ہے سوچنا دینے کا تو سوچنا دی ہے اور سوچنا ہو چکی ہے یہ 30 اپریل 2024 کو میرا ڈائریکٹریٹ سے کلیئر ہو کے آ جاتا ہے اس سے پہلے میں نے 2022 میں کراسپونڈنس کیا تھا تو اس کے پوری پرکریا کو کمپلیٹ ہونے میں اور 2 اپریل 2024 میں یہ کلیئر ہو کے آیا اور 2024 کی 24 مئی کو میں نے شادی کی تو اس کے بعد میں نے ڈپارٹمنٹ کو انفارم بھی کیا میری وائف یہاں وزٹ ویزے پہ آئی 28 فیبرری جو کہ پہلے سے ہمارے پریوارک سمبندھ یہ پریوار 47 سے پہلے یہیں رہتا تھا جو میرا ابھی ہوم ایڈریس ہے تو یہ 47 میں دونوں پریوار بچھڑ گئے تو اس کے بعد یہ پریوار پاکستان چلا گیا جو پنجاب سیالکوٹ میں رہتا ہے دونوں پریواروں میں دونوں ہمارے بڑوں کی طرف سے ہمارا رشتہ بچپن میں طے کیا گیا کہ ہم رشتے کریں گے پہلگام کی بائیسرن علاقس مز سپدمت ملٹنٹ حملہ ست پتم 2 ہفتن دوران 10 لچھ سیلانی ہز بکنگ ملتوی کرنا آمت یم ست جموں کشمیر سیاحتی شعبس 1,000 کروڑ رپین ہند خسارہ سپدن خدشہ ات سلسلس مز سیاحتی شعبہ تو ہز معیشت واریاہ زیادہ متاثر سپدن تہ متوقع یل زن امہ خسارک اثر اکس عام انسانس پہ پینک تہ خدشہ باونہ یہ کت باون لائق زِ پہلگام بائیسرن علاقس مز سپدمتس ملٹنٹ حملس مز اکس عام گر ولس سان 27 نفرن ہز ہلاکت ست سیاحتی شعبس پہ واریاہ منفی اثرات پیمت یم کن ہند تمام ہوٹل ریسٹورنٹ تو گیسٹ ہاؤس پتمو 2 ہفتوں پہ خالی نظر گژھان تاہم ہندین ٹور آپریٹرن سان عام لوکو طرف سیلانین کن خوف ورائے یور ینچ دعوت دن میں دردناک واقعہ ہوا اس کے بعد جو سب سے ورسٹ ہٹ سیکٹر جو ہے وہ ٹورزم کا ہوا تقریباً 10 لاکھ بکنگ کے اراؤنڈ کینسلس ہو گئی تو تقریباً 100 کروڑ روپے کا گھاٹا اس وقت گورنمنٹ کو بھی ہوا کیونکہ جو یہ ٹورزم انڈسٹری ہے
ये वाहिद इंडस्ट्री ही नहीं है, लेकिन एक बड़ी इंडस्ट्री है जम्मू कश्मीर के लिए। तो इसमें तो आम लोगों को सफ़र हो गया, जो स्टेक होल्डर्स थे सफ़र किया, और एट द सेम टाइम गवर्नमेंट इज़ आल्सो लूजिंग इट्स रेवेन्यू। अगर हम गुलमर्ग की बात करें, इसमें करोड़ों में रेवेन्यू जनरेट करता था गंडोला केबल कार, लेकिन आज देख लीजिए कितना वहाँ पे सुन पड़ा है। लेकिन जो बाहर के टूरिस्ट है, जो चाहते जिनकी बुकिंग्स थी, उनसे मेरी यही रिक्वेस्ट है कि आप जो मीडिया है उन पे ज़्यादा तवज्जो ना दे। जो ऐसे मीडिया चैनल्स है भारत के अंदर जो हैट्रिड को फैलाते हैं, जो तनाव को जगा देते हैं, उनके बातों पे कम भरोसा करके। तो पहलगाम में दर्दनाक वाक़ा हुआ, उसके बाद जो सबसे वर्स्ट हिट सेक्टर जो है वो टूरिज़म का हुआ। तकरीबन 10 लाख बुकिंग के अराउंड कैंसल्स हो गई। नुकसान तो हो गया तकरीबन हज़ारों में। टूरिस्ट आ रहे थे, पीक सीजन था, मगर ये अचानक जो हुआ हम इसकी मजम्मत करते हैं। तो अब उम्मीद करते हैं कि टूरिस्ट आए, यहाँ हालात ठीक हैं। गुलमर्ग में भी, पहलगाम में भी अब हालात ठीक हो गए, श्रीनगर में भी। नसरीन, पहलगाम मिलिटेंट हमलस मज जांबाग सपदमत नफरन हंदिस हकस मज सपूद श्रीनगर के लाल चौक इलाकस मज हिंदू मजहब के पंडितों तरफ अकि खुसूसी पूजाई हुंद एहतमाम। यह दौरान जांबाग सपदमत नफरन हंदिस हकस सान जम्मू कश्मीरस मज अमन व अमान कायम सपदन बापत खुसूसी पूजाई अमल मज अन्न आई। अत मौकस पे मीडिया सत कत करान आव हिंदू मुस्लिम सिख इत्तेहाद जम्मू कश्मीरस मज कायम आसनुक एतराफ करान मुल्क कन तमाम लूकन कशरन लूकन सत बेहतर सलूक वर्तावनस पे जोर दिन। ये जन मुल्क दुश्मन उनसरन हिंद मनसूब नाकाम बनाने बापत सैलानियन कुन खौफ वरई कशीर यित येतकन लूकन हिज इंसानियत मेहमान नवाजी वुचन बापत दावत दिन आई है। और आज यह जो आयोजन हुआ है वह सनातन सेवा न्यास के माध्यम से हो रहा है। इस कार्य को करने का हम सबका उद्देश्य जो है वो यह है, 22 अप्रैल को धर्म पूछ करके पहलगाम के अंदर हमारे 28 से ज़्यादा हिंदुओं का कत्ल किया गया, उन्हें शहीद किया गया, उनकी हत्या की गई। हमारे सनातन धर्म में एक नियम है कि उनकी आत्मा की शांति 13वां दिन है। पहलगाम हमले में शहीद हिंदुओं का 13वां दिन है, आज त्रयोदशी है। तो आज त्रयोदशी उनकी आपके कश्मीर के हार्ट पे यानी कि श्रीनगर में लाल चौक पर हम लोग मनाएंगे। उनके आत्मा की शांति के लिए शांति पूजा करेंगे और पूरे विधि विधान के साथ में जो भी क्रिया है उसे पूरी की जाएगी। हमारा यहाँ का उद्देश्य यह है आज का कि हम पूरे देश को संदेश देना चाहते हैं। नज़रीन, खबरनामुक सिलसिलो जारी यमोती झरती वक्फ तो ऐसी सब्दी बे मुलाकात तो रिजू छान वॉइस टेलीविजन उर्दू। मटन तो है सबकी फेवरेट, और यही मटन जब बनती है लज्जत के मीट मसाला के साथ तो मीट का स्वाद लगे जायकेदार हर बार और बढ़ाए लज्जत से आपका प्यार। आज ही ले आइए लज्जत का मीट मसाला। बाथरूम की पाइप हो तो परेशानी, किचन की पाइप ब्लॉक हो तो परेशानी, ड्रेन भराई हो तो परेशानी, लेकिन अब हर परेशानी को करें बाय बाय। श्योरेट का ड्रेन क्लीनर अपने घर लाएं जो करे बाथरूम, किचन और ड्रेन की पूरी सफाई और दे आपको हर परेशानी से बड़ी राहत। श्योरेट ड्रेन क्लीनर, श्योरिटी फॉर सुपर हाइजीन। हल्दी जिसकी महक और जिसके पीलेपन की चमक, लाते हैं खेतों से सीधा आपके घर लज्जत का हल्दी पाउडर, जो बनता है बेहतरीन कूलिंग ग्राइंडिंग प्रोसेस से, जिसके खाने में जाते ही लोग उंगलियां चाट जाए। सुनहरा जैसे लज्जत और आपका अटूट विश्वास, लज्जत का हल्दी पाउडर। हल्दी जिसकी महक और जिसके पीलेपन की चमक, लाते हैं खेतों से सीधा आपके घर लज्जत का हल्दी पाउडर, जो बनता है बेहतरीन कूलिंग ग्राइंडिंग प्रोसेस से, जिसके खाने में जाते ही लोग उंगलियां चाट जाए। सुनहरा जैसे लज्जत और आपका अटूट विश्वास, लज्जत का हल्दी पाउडर। नाज़रीन, खबरनामस में तुम दोबारा खैर मकदम पेश मज़ीद खबर। जम्मू कश्मीर पुलिस तरफ आए जिले पूंछ किस यासिर अहमद चश्ती नाव के शख्स पे जुम्मा दह सपदमत हमलुक तहकीकात करने पत मुलवस दोन नफरन हिज गिरफ्तारी अमल मज अन्न। यमन हिज पहचान तौहीद परेद
طیوب شیخ سند رنگ کرنا آئی ات سلسلس مز پولیس طرف منعقد پریس کانفرنس دوران یمن دشونی نفرن ہز گرفتاری ہند اعلان سپدن سان تمن نش برآمد سپدمت ہتھیارس تہ آئی نشاندہی کرنے تاہم پولیس طرف معاملک تحقیقات جاری آسنس متعلق کت کرت تمام لوکن سماجی رابطہ سائٹن ہند صحیح استعمال کرنس پہ زور دن آمت. تقریباً کچھ 3:30 بجے کی انفارمیشن پولیس اسٹیشن میں موصول ہوئی کہ کوئی کامسر چوک میں کوئی ایک واردات ہوئی ہے. امیڈیٹلی پولیس پارٹی موقع پہ پہنچتی ہے اور دیکھتی ہے کہ ایک یوک جس کی عمر کو تقریباً 25 سے 26 سال ہے اور نام یاسر گنائی ہے، وہ وہاں پہ انجرڈ ہے اور وہاں پہ کوئی جو سین آف کرائم پہ اس پہ لگتا ہے آپس میں کوئی لڑائی ہوئی، اور وہاں پہ جو موقع پہ جو وٹنس تھے انہوں نے یہی بتایا کہ یہاں پہ دو لوگوں کے بیچ لڑائی ہوئی. اور امیڈیٹلی پولیس افسر موقع پہنچے اور جو انجرڈ تھے اس کو ہاسپٹل جو ہے بھیجا گیا اور اس کا علاج کروایا گیا. اس کے بعد فورینسکس ٹیم کو بھی سین آف کرائم پہ بلایا گیا. سین آف کرائم پہ کچھ امپارٹنٹ ایویڈنس اور جو شارپ ایج ویپن جس سے اس پہ اٹیک ہوا تھا وہ بھی برآمد کر لیا گیا. اس کے بعد جو سین آف کرائم سے جو واردات کرنے کے بعد 2 اکیوز تھے وہ سین آف کرائم سے اسکیپ کر گئے تھے اور امیڈیٹلی ہماری ٹیمیں کنسٹیٹیوٹ کی گئی ان کو ڈھونڈنے کے لیے. اور اس کے بعد جو انجرڈ تھا اس کو فردر ایڈوانس ٹریٹمنٹ کے لیے جموں ریفر کیا گیا. ساری ٹیمیں سارے جو ناکاز تھے ان کو ایکٹیویٹ کیا گیا، ٹیمیں جگہ جگہ بھیجی گئی اور سرچ آپریشن چلایا گیا اور ایک کوآرڈینیشن ایفرٹ کے تحت کل شام کو ہم نے ان کو اریسٹ کر لیا گیا. ابھی جو ہے انویسٹیگیشن اس پہ جاری چل رہی ہے اور ہم تفتیش کر رہے ہیں کہ اس کے پیچھے کیا وجوہات رہی ہیں اور ہم جو گنڈا جموں کشمیر یوٹی مز سپد آز UG نیٹ وری 2025 کے حوالہ امتحان ہند سانز تات سلسلس مز آئی 51,510 طالب علموں طرف منعقد سپدمتن امتحان مز شرکت کرنے. یہند باپت جموں کشمیرس مز کل 128 امتحانی مرکز انتظامیہ طرف قائم کرنے آمت. یمو مز 107 سرکاری ادارن مز یل زن 21 امتحانی مرکز سینٹرل ادارن مز قائم کرنے آمت. ورمل ضلع مز تہ امہ حوالہ 10 مرکز قائم کرنے آمت یت طالب علمن ہند امتحان آسن پٲٹھۍ منعقد سپدن باپت انتظامیہ طرف تمام انتظامات آیتن تھاونہ آمت. پورے ڈسٹرکٹ میں قریباً 10 سینٹرز ہیں اینڈ جس میں قریباً 3722 ہمارے بچے اویئر ہو رہے ہیں. اینڈ یہ سینٹرز ہمارے سوپور میں 3، بارہمولہ میں 4 اینڈ پٹن میں ہمارے 3 سینٹرز ہیں. اینڈ سارے ارینجمنٹ جو ہمیں کرنے چاہیے ایز پر دا گائیڈنس NTA وہ ان پلیس ہے. چاہے ہمیں ان کی گیپس کیا ہونے چاہیے، کہاں کتنے نمبر ہونے چاہیے ہر روم میں، اینڈ ساتھ ہی ساتھ بجلی پانی باقی جو تیاری ہونی چاہیے سارے کے سارے ہیں. اینڈ کیسے ہم میٹیریل کے لحاظ سے باقی جو ہمیں گائیڈنس کے حساب سے سارا کا سارا ارینجمنٹ کیا ہوا ہے. اینڈ مجھے امید ہے انشاءاللہ بچے بھی آئے ہیں آلموسٹ. اینڈ 2 بجے ان کا شروع ہونے والا، 5 بجے کنکلوڈ ہو جائے گا. اینڈ جیسے بھی باقی گائیڈ لائنس نگینا انٹرنیشنل تو جموں کشمیر فکشن رائٹرز گلڈ کی مشترکہ اہتمام سپد سری نگر اکس مقامی ہوٹلس مز ادبی تقریب ہند سنز یت مز غلام نبی شاہد سنز چاند گواہ ہے ناوچہ نثری نظمن ہند مجموعچ رسمی رونمائی انجام دن آئی. ات سلسلس مز منعقد تقریب ہز صدارت دز سابق جسٹس بشیر احمد ماگرین انجام. یل زن تقریبی مز ادبس ست جڑت کہیا اہم شخصیت موجود آس. امہ علاوہ تقریبی مز ممتاز ادبی شخصیت بشمول ایاز رسول نازکی، ظریف احمد ظریف، وحشی سعید موجود. تقریب دوران آئی نظمین خدوخال بیان کرت ون دور جدیدس مز انسانی جدوجہد کے حوالہ کہیا معاملات ملحوظ نظر تھوت کتاب لکھنا آمت. محسوس کر رہا ہوں، میرے یہ فخر کی بات ہے. لوگوں نے بہت اتنا پیار دیا. ہماری جو شخصیات ہیں وہ یہاں تشریف فرما تھی. اس خاص کر میں اپنی گلڈ، اپنی فیملی اور خاص کر نگینا کا انتہائی مشکور ہوں. انہوں نے اس کا اہتمام کیا، مجھے کچھ نہیں کرنا پڑا. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمارا طبقہ یہاں پڑھنے والا ہے، کتاب سبوں نے لے لی. یہ اس وجہ سے ہو کہ اس پر جو کتاب میں نے دی تھی ان لوگوں نے پڑھی تھی، اس کو جو تبصرہ تھا جو کچھ اس پہ لکھا گیا تو اس کے جواب میں کتاب کو پڑھا گیا. میری دعا یہ ہے کہ کتاب کا جو شوق ہے وہ اسی طرح سے چلتا رہے. آج کے اس ایونٹ میں، اس تقریب میں غلام نبی شاہد صاحب کی نثری نظموں کا جو مجموعہ ہے چاند گواہ ہے، اس کی تقریب رونمائی تھی. اور اس تقریب رونمائی کی صدارت جو ہے
वो जनाब जस्टिस बशीर अहमद किरमानी साहब ने की, और ऐवान सदारत में उनके साथ ज़रीफ़ अहमद ज़रीफ़ साहब, मसूदा राजपूरी साहिबा, जनाब वैशी सईद साहब, और ख़ुद साहिब किताब जो हैं गुलाम नबी शाहिद साहब, और मारूफ शायर जनाब अयाज़ रसूल नाज़की साहब भी उनके साथ तशरीफ़ फरमा रहे। आज की ये अदबी तकरीब जो है, आज हमें रोनुमाई करनी थी गुलाम नबी शाहिद की नसरी जो कलेक्शन उसकी है, जिसका नाम चांद गवाह है। ये नसरी नज़मों की आज तक जो मैंने देखी अपने अदबी सफ़र में सबसे आला और दानिशवराना अंदाज से लिखी गई है, और इससे नसरी नज़म का मयार और मकाम इसने बुलंद किया है। आज तक हमने देखी थी नसरी नज़में तो लिखी जाती हैं, मगर जिस पैमाने की और जिस मयार जो इसका मलहुज़ खातिर इन्होंने रखा है, और ये हालात वाक़ात जो ग्लोब में इस वक्त दरपेश है इंसानियत को, उस पर उसने कलम उठाया है, और अपनी पन्नी इस मौज कशीर जो हमारी है इससे। बारामूला राइटर्स फोरम तरफ सपुद वर्मुल डाक बंगलस मज अक मुशायरा सिम्पोजियमुक एहतमाम, यथ मज शुमाली कशीर हिंदो नामवर शायरों तरफ शिरकत करित पन कलाम पेश करना आई। तकरीबी मज आय वर्मुल गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज के तलब इल्मों तरफ ति शिरकत करने, यह दौरान कशर अदबी सकाफत बापत मुशायरा लाजमी तो अहम हिस्सा करार दिनाव। अत मौके पर आय सैनिस साथी अनजर मौजूस बेहतर अक्सबंदी करने के हवाले एजाज दिन। राइटर्स फोरम अमिच असली मुद्दा तो मकसद ये सात अमिच फार्मेशन गई 90s मज कि अस करो यम जवान नौजवान कलमकार या टैलेंटेड मतलब यम स्कॉलर्स तिहद टैलेंट यह गोस निखरुन, यह गोस लूकन तामत वातुन। बारामूला राइटर्स फोरम सठा कोशिश करान राइट फ्रॉम द बिगिनिंग कि यम हसा गछ ब्रोह कुन हिंद, ताकि यम गछ पन्ने कलम के जरिए यथ समाजस कह दिन हेकन। अगर ये मतलब प्रोसेस चालू रूद अत मज सठा अहम रोल बारामूला राइटर्स फोरम। अस कर वारिया तिम टैलेंट्स इंट्रोड्यूस यथ स्टेजस पे यमो वारिया के कंट्रीब्यूट कोर यथ इल्म किस मैदानस मज। नाज़रीन अखरस पे यूथ सर्विस एंड स्पोर्ट्स महकमा तरफ सपुद फिट इंडिया इंटेस्ट इनिशिएटिव किस उनवानस तहत श्रीनगर अकि साइकिल रैली हुंद संज, यथ मज मुख्तलिफ नौजवानों तरफ पन्नि सेहतुक खास ख्याल थवित श्रीनगर के मुख्तलिफ इलाकों की नेरान समाज मंशियात निश साफ व पाक थवन जरूरत बतलावना आई। अत सिलसिलस मज मुनक़द रैली आई यूथ सर्विस एंड स्पोर्ट्स महकमे की जॉइंट डायरेक्टर मोहम्मद राशिद कोहली सिंध तरफ बाज़ाब्त झंड हवित रवाना करने। अत मौके पर मुतलका इंतजामी दोयम अफसर त इंतजामिया त मौजूद। यह रैली सपुज जवाहर नगर रेडियो कॉलोनी तो लल देद हस्पताल की नेरान वापसी पर इख्तिताम पजीर। ये अक्रॉस द नेशन जो फिट इंडिया जो है साइकिलिंग जो है अक्रॉस द नेशन कराई गई है, उसके तहत जो है हमारे कश्मीर डिवीज़न में हर डिस्ट्रिक्ट में हमने साइकिलिंग आज कराई है। उसमें जो है अभी मैंने इनाग्रेशन की है जो डिस्ट्रिक्ट यूथ एंड स्पोर्ट्स सर्विसेज श्रीनगर ने जो ऑर्गेनाइज़ किया था प्रोग्राम, तो वहाँ पर हमने ये ऑर्गेनाइज़ की है। इसमें जो है हमारे डिपार्टमेंट के फिज़िकल एजुकेशन लेक्चरर मास्टर टीचर्स और आर के ने पार्टिसिपेशन की है। जिनके पास भी साइकिल थी वो लेकर आए और उन्होंने पार्टिसिपेशन किया। तो इसका मकसद यही है कि पोल्यूशन कम से कम हो और जे पे जो लोग जो हैं मोटिवेट हों कि वो ज़्यादा से ज़्यादा साइकिल का इस्तेमाल करें ताकि उनकी जेब पर भी बोझ कम पड़े, पोल्यूशन कम हो। नाज़रीन नसीद खबरनामे की शुमारान खबरनामो तो ताम वातनामनस मज से ताउन करान लज्जत मसाल खबरन सिलसिलो जारी तो रिजू छान वॉइस टेलीविजन उर्दू तो सपद बे मुलाकात तो ताम इजाज़त खुदा सवाल।